बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दुनिया भर की तरह सऊदी अरेबिया में कुछ ऐसे कवानीन बनाए जाते हैं जिसका फ़ायदा आपको भी होता है और जिस इदारे के लिए बनाए जाते हैं उस इदारे को भी होता है। तो सऊदी हैया अल तैरान की जानिब से कवानीन बनाए गए हैं कि आप एयरपोर्ट से सऊदी एयरपोर्ट को जब भी इस्तेमाल करते हैं, आप सऊदी अरेबिया से बाहर जा रहे हैं या फिर सऊदी अरेबिया में इंटर हो रहे हैं, तो आपको कुछ हकूक़ दिए जाते हैं। उन हकूक़ को हासिल करना और उन हकूक़ के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली आपके सामान के हवाले से, आपकी फ़्लाइट के हवाले से। आपकी फ़्लाइट लेट हो जाती है, कैंसिल हो जाती है, कितनी लेट होती है तो क्या जुर्माना होता है, आपको उसका क्या बेनिफिट होता है। अगर आपका सामान चोरी हो जाता है उसके लिए आपको क्या बेनिफिट मिल सकते हैं, आपका सामान ख़राब हो जाता है उसके लिए आपको क्या बेनिफिट होते हैं। और इसी तरह अगर आपका सामान डिले हो जाता है, लेट हो जाता है, आपका सामान टाइम पे पहुंचता नहीं है, तो आप उसकी मद में क्या क्या चीज़ें हासिल कर सकते हैं, उस एयरलाइंस को कौन कौन से जुर्माने होते हैं और आपको क्या हक हासिल है कि किस तरह आप कानूनन उनसे अपना हक ले सकते हैं। तमाम की तमाम चीज़ें आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। 20 नवंबर 2023 से इस कानून का आगाज़ हो चुका है सऊदी अरेबिया में। आप सऊदी अरेबिया से बाहर से सऊदी अरेबिया में एंटर हो रहे हैं या सऊदी अरेबिया से बाहर जा रहे हैं, दोनों सूरतों में आपको फ़ायदा है। तो सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं कि आपका बैग अगर ख़राब हो गया है तो ऐसी सूरत में आपको जो भी एयरलाइन होगी, इस हर एक एयरलाइन पर ये वाला कानून लागू होगा जो सऊदी अरेबिया के एयरपोर्ट को इस्तेमाल कर रही है। अगर आपका जो बैग है वो ख़राब हो जाता है तो आपको 6,568 रियाल मिलेंगे एयरलाइन की जानिब से। लेकिन एक और चीज़ आपको यहाँ पे याद रखना ज़रूरी है कि जब भी आपको इस तरह का कोई भी इशू होता है तो सऊदी एयरपोर्ट पर आपको ये सहूलत दी गई है। हर एयरपोर्ट पर स्पेशल काउंटर बनाए गए हैं जहाँ पे आप जाके शिकवा दर्ज करवा सकते हैं, अपनी कंप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपका सामान गुम हो जाता है, कोई आपका बैग गुम हो जाता है, तो ऐसी सूरत में 6,568 रियाल आप कंप्लेन कर सकते हैं और ये आपको मिलेंगे अगर आपका सामान आपको नहीं मिलता। इसी तरह अगर आपका सामान लेट हो जाता है, ताख़ीर का शिकार होता है और एक दिन अगर आपको सामान नहीं मिलता, यानी 24 घंटे तक सामान आपको नहीं मिलता, तो ऐसी सूरत में एयरलाइन को 740 रियाल का जुर्माना होता है जो कि आपकी जेब में जाता है, ना कि किसी और इदारे के पास। अगर आपका सामान 2 दिन से ज़्यादा लेट हो जाता है तो ऐसी सूरत में जो पहला दिन था आपका वो 740 रियाल और उसके बाद हर दिन 300 रियाल तक आपको एयरलाइन पे करेगी। मसलन आपका सामान जाके तीसरे दिन मिल रहा है तो पहला दिन तो था 740 रियाल, वो आपको मिलने हैं। दूसरे दिन का आपको 300 रियाल मिलेगा, यानी आपका टोटल 1040 रियाल हो गए। और अगर सामान बिल्कुल ही नहीं मिलता तो फिर तो 6,568 हैं। लेकिन इसी तरह अगर आपके दिन बढ़ते जाएंगे तो पर डे 300 रियाल आपको इजाफी मिलता जाएगा। इसी तरह आपकी जो फ़्लाइट है वो अगर लेट हो जाती है या फिर कैंसिल हो जाती है और आपकी फ़्लाइट लेट की पहले बात हम कर लेते हैं कि अगर 1 घंटा आपकी फ़्लाइट लेट होती है, सऊदी एयरपोर्ट से अगर जाने वाली फ़्लाइट है, कोई भी एयरलाइन है, तो 1 घंटा तक अगर लेट हो जाती है तो ऐसी सूरत में जो एयरलाइन है वो पाबंद है कि आपको मशरूब पेश करें, आपको पीने के लिए शरबत, पानी या इस तरह की चीज़ें देना एयरलाइन की ज़िम्मेदारी है। इसी तरह आपकी फ़्लाइट अगर 2 घंटे लेट हो जाती है तो आपको ये हक हासिल हो जाता है कि अगर आप उस टिकट को रिफ़ंड करना चाहते हैं तो आप उसे कानूनन रिफ़ंड कर सकते हैं। और इसी तरह अगर आपकी फ़्लाइट मज़ीद लेट हो जाती है यानी 3 घंटे तक, तो आप रिफ़्रेशमेंट जो एयरलाइन की ज़िम्मेदारी है, यानी आपको खाने पीने में छोटा मोटा कुछ ना कुछ वो आपको देंगे। इसी तरह जो सऊदी अरेबिया में जो फ़्लाइट्स आने वाली हैं बाहर से, किसी भी मुल्क से, फॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान से अगर एक फ़्लाइट उड़ान भरती है और सऊदी अरेबिया में वो लेट पहुंचती है, चाहे वो पाकिस्तान से लेट हुई या रास्ते में जैसे भी लेट हुई फ़्लाइट, तो ऐसी सूरत में लेट होने की सूरत में 250 रियाल हर मुसाफिर को वो वाली एयरलाइन देगी। जिस तरह मिसाल ले लेते हैं यहाँ पे PIA की, अगर PIA लेट होती है तो वो फ़ी मुसाफिर 250 रियाल आपको मिलेंगे एयरलाइन की जानिब से। लेकिन शर्त ये है कि आप सऊदी एयरपोर्ट पे पहुँच के उसके ख़िलाफ़ कंप्लेन करेंगे। इसी तरह जो जाने वाली फ़्लाइट है, सऊदी अरेबिया से कोई भी फ़्लाइट जा रही है, तो अगर तो आपकी फ़्लाइट लेट हो जाती है, जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि 1 घंटा लेट होगी तो आपको पानी वगैरह, शरबत वगैरह मिलेगा। अगर 2 घंटे लेट होती है तो आपको ये हक हासिल होता है कि आप
اپنی ٹکٹ ریفنڈ کروا لیں. 3 گھنٹے لیٹ ہوتی ہے تو آپ کو ریفریشمنٹ ملتی ہے. لیکن اگر آپ کی فلائٹ 6 گھنٹے تک لیٹ ہو جاتی ہے سعودی ایئرپورٹ سے تو ایسی صورت میں ایئر لائن کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ آپ کو رہنے کے لیے ہوٹل دیں گے, کھانا دیں گے, اور ہوٹل تک پہنچانا اور ہوٹل سے واپس لانا, یہ تمام تر اخراجات کی ذمہ دار ایئر لائن ہوگی. اسی طرح اگر دوسرے کسی ملک سے ایئر لائن ایک فلائٹ آ رہی ہے اور سعودی عربیہ میں وہ 6 گھنٹہ تاخیر سے پہنچتی ہے تو ایسی صورت میں 800 ریال فی بندہ ایئر لائن پے کرے گی فی بندے کو اگر آپ کی فلائٹ 6 گھنٹے سے زیادہ لیٹ ہو جاتی ہے. اسی طرح جو جانے والی فلائٹ ہے اگر وہ 5 گھنٹے لیٹ ہو جاتی ہے تو آپ ریفنڈ کریں گے اگر آپ کو, کیونکہ یہ حق حاصل ہو جاتا ہے کہ اگر آپ کی فلائٹ 2 گھنٹہ سے زیادہ لیٹ ہوتی ہے تو آپ ریفنڈ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کی فلائٹ 5 گھنٹے تک لیٹ تھی اور آپ نے ریفنڈ کر لیا تو ایسی صورت میں آپ کی جو ٹکٹ کی جو قیمت ہوگی وہ آپ کو واپس ملے گی پوری کی پوری, اور 150% زائد رقم بھی آپ کو ملے گی جو کہ ایئر لائن کی کٹوتی کی جائے گی. اسی طرح اگر آپ کی فلائٹ کینسل ہو جاتی ہے تو آپ کو جو ٹکٹ ہے اس کی قیمت بھی ملے گی اور ساتھ میں 150% زائد رقم بھی آپ کو مل جائے گی. لیکن اس میں اور بہت اہم چیز ہے کہ اگر آپ نے ٹکٹ کافی عرصہ پہلے کروائی ہوئی ہے, 10 دن 15 دن پہلے کی کروائی ہوئی ہے, تو اس دن جو ایئر لائن کے ٹکٹس کے ریٹ چل رہے تھے, جس ریٹ پہ آپ نے ٹکٹ خریدی تھی وہ نہیں ریٹ دیکھا جائے گا, آپ کو نیا ریٹ دیکھا جائے گا. کیونکہ قریب ترین جو فلائٹس ہوتی ہیں ان کے ریٹ زیادہ ہوتے ہیں. مثلا آپ نے 10 دن پہلے یا 15 دن پہلے اگر 1000 ریال کی آپ نے ٹکٹ خریدی ہوئی تھی تو آج اگر وہ ٹکٹ دوبارہ آپ خریدتے ہیں آج کل کی ڈیٹ میں تو ایسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ وہ 1500-1600 ریال کی آپ کو ملے گی. تو جو نئی قیمت ہوگی اسی حساب سے آپ کو پیمنٹ بھی کی جائے گی تاکہ بندہ فوری طور پہ نئی ٹکٹ خرید سکے, اور ساتھ ہی ساتھ 150% جو جرمانہ ہے اس ٹکٹ کی قیمت کے حساب سے وہ ایئر لائن سے وصول کیا جائے گا, وہ آپ کو دیا جائے گا. اسی طرح اگر آپ کی جو ٹکٹ ہے اس کی کیٹیگری جو ہے اسے اگر آپ چینج کرنا چاہتے ہیں, چینج کر دی جاتی ہے ایئر لائن کی جانب سے, آپ نے کوئی ٹکٹ لی ہوئی تھی بزنس کلاس ایگزیکٹو کلاس کی, تو اگر اس کو چینج کیا جاتا ہے ان کے پاس اسپیس نہیں بچتی یا کچھ بھی ایسا ایشو بنتا ہے تو ایسی صورت میں اگر آپ کی ٹکٹ اکانومی کی طرف لے جائی جاتی ہے یا کوئی اور اس میں چینجنگ کی جاتی ہے تو ایسی صورت میں آپ اگر ٹکٹ ریفنڈ کر سکتے ہیں, آپ کے پاس ریفنڈ کا آپشن موجود ہوتا ہے, آپ ریفنڈ کر سکتے ہیں اور 200% اضافی رقم بھی آپ کو ساتھ میں ملے گی. اسی طرح اگر آپ کلاس چینج ہو رہی ہے اگر آپ کی ٹکٹ کی تو ایسی صورت میں آپ کلاس چینج کرنے پہ اگر راضی ہو جاتے ہیں تو آپ دوسری اپنی جو ٹکٹ ہے اس پہ سفر کرنا چاہتے ہیں, سیم فلائٹ پہ آپ سفر کرنا چاہتے ہیں کسی اور کلاس میں, مثلا بزنس کی ٹکٹ لی ہوئی تھی اکانومی میں آپ کو بٹھا دیا گیا تو اکانومی میں آپ جو بٹھایا جائے گا تو اکانومی کے جو ریٹ ہوگا وہ آپ کی ٹوٹل ٹکٹ جو آپ نے خریدی ہوئی ہے اس میں سے کاٹ لیا جائے گا اور باقی جو رقم ہوگی آپ کو واپس کی جائے گی. اور اسی طرح آپ کو 150% جو اضافی بھی ساتھ میں دیا جائے گا. اگر آپ کا بورڈنگ کارڈ نہیں بنایا جاتا, بورڈنگ آپ کروانے گئے ہیں اور آپ کسی ایسے ٹائم پہ پہنچے ہیں, اکثر اوقات ایسے بھی ہوتا ہے بلکہ یہ میرے ساتھ بھی ہو چکا ہے کہ اگر آپ 1.5 گھنٹہ پہلے بھی پہنچے ہیں فلائٹ کی ٹائم سے جانے سے پہلے تو یہ کہا کہ بند کر دیا گیا کہ نہیں یہ بورڈنگ بند کر دی گئی, ابھی بورڈنگ نہیں ہو سکتی. اگر اس طرح کا کوئی ایشو بنتا ہے یا اس کے علاوہ کوئی اور ایشو بنتا ہے جو ٹیکنیکل کوئی ریزن نہیں تھی یا آپ کا ویزا ویلڈ تھا, آپ کے پاس ڈاکومنٹس کمپلیٹ تھے, کوئی بھی ایشو نہیں تھا لیکن کسی اور وجہ سے آپ کی بورڈنگ نہیں کی جاتی اور فلائٹ آپ کی نکل جاتی ہے تو آپ کی ٹکٹ بھی ریفنڈ ہوگی اور اسی طرح 200% اضافی رقم آپ کو ملے گی. اس کے بعد ہے 7 دن کے اندر اگر آپ کا یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا, آپ کو ایئر لائن ریفنڈ نہیں کرتی یا پھر ایئر لائن کی جانب کو جو جرمانہ کیا گیا ہے جو آپ کو اضافی رقم ملنی تھی, ایسی صورت میں اگر آپ کو کسی قسم کا سنوائی نہیں ہوتی تو آپ سعودی ہیئہ الطیران کو ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر کے یہ کمپلین کر سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے سٹارٹ میں ہی بتا دیا تھا کہ ہر ایئرپورٹ پر اسپیشل کاؤنٹر بنائے گئے ہیں آپ کی کمپلین کرنے کے لیے کہ آپ کا سامان گم ہو گیا ہے, خراب ہو گیا ہے یا فلائٹ لیٹ ہے یا کوئی بھی ایسا ایشو ہے تو آپ پہلے اپنی کمپلین وہاں پہ ضرور درج کریں گے. یہ قوانین ہر غیر ملکی کے لیے, ہر سعودی شہری کے لیے بہت ہی اہم ہے, تو امید ہے آپ ان قوانین سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.